नगर स्टूडियो से आप बराह रास्त इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं और मकामी अखबारात की 6 सुर्खियों में आज सबसे अहम खबर जो है वो सोपोर और शोपियान में मार्को में 2 मिलिटेंट जाम बहक, दोनों का ताल्लुक अंसार गज़वतुल हिंद से बताया जाता है। जबकि सुंबल में इज्तिमाई असमदरी का वाक़या, खातून समेत 5 अफराद गिरफ्तार, रकम तराज है आफ्ताब। असम्बली नशस्तों की तकसीम से मुतल्लिक हदबंदी मामले पर इंतशारी कैफियत, 2026 तक सोचना भी गुनाह, नेशनल कॉन्फ्रेंस सियासी तफरीब का सदबाब लाजमी, भारतीय जनता पार्टी का बयान। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान भी आज शेख सुर्खियों में जगह बनाने में कामयाब हुआ। रोजनामा आफ्ताब, रकम तराज है, अदलिया ने कठवा केस का बेहतरीन फैसला सुनाया, मेंबर पार्लियामेंट और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरपरस्त डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान। दिनेश्वर शर्मा गवर्नर से मुलाकी, मुख्तलिफ मामलात पर तबादला ख्याल, ये खबर भी आज शेख सुर्खी के तौर पर आफ्ताब में जगह पाने में कामयाब हुई है। अमरनाथ यात्रा 2019 27 बचाव टीमें यानी रेस्क्यू टीमें जो है अब की बार तैनात कर दी गई है। रोजनामा ग्रेटर कश्मीर की शेख सुर्खी है, इन स्कोचिंग जून हीट नीट एग्जाम सेंटर्स वंस अगेन आउटसाइड कश्मीर, ये खबर छपी है रोजनामा ग्रेटर कश्मीर में। डोंट वांट सेपरेट कॉलोनीज, कश्मीरी पंडित टेल्स मीरवाइज से कल कश्मीरी महाजरीन पंडितों का एक ग्रुप मुलाकी हुआ और वो अलहदगी नहीं चाहते हैं बल्कि कश्मीरी के रिवायती भाईचारे के साथ रहना चाहते हैं। IT रेड्स ऑन डिप्टी मेयर फॉरम ओवर सस्पेक्ट थिंग्स टू बी JK बैंक लिंक्स, कुछ खदशात हैं जो JK बैंक लिंक के साथ इस रेड्स को देख सकते हैं। कठवा वर्डिक्ट इन्फ्लुएंस्ड बाय मीडिया ट्रायल मुस्लिम्स, महबूबा मुफ्ती का बयान भी आज रोजनामा ग्रेटर कश्मीर में शेख सुर्खी में जगह बनाने में कामयाब हुआ है। रोजनामा तामीर इरशाद की सुर्खी है, शहर में छाबड़ी फरोशों को मखसूस जगहों पर मुंतकिल करने के लिए इकदामात, श्रीनगर इंतजामिया ने इन्फोर्समेंट प्लान को हतमी शक्ल दे दी है। और आज भी वादी भर में ट्रांसपोर्ट निज़ाम जो है चक्का जाम रहने की खबर जो है वो भी मकामी अखबारात में आज जगह बनाने में कामयाब हुआ है। कई अखबारात ने आज लिखा है कि इस जाम से कबल क्या रियासती सरकार के साथ मीटिंग नहीं हो पाई, क्या उनको संजीदा तौर पर नहीं लिया गया। और रोजनामा रीडर की शेख सुर्खी है, सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर्स रिलीज ऑफ जर्नलिस्ट सेज राइट टू लिबर्टी नॉट नेगोशिएबल। इसके अलावा एक और खबर है रोजनामा रीडर में, रियासत जम्मू कश्मीर में मौसम के हवाले से खबर लगी है कि कल शाम से मौसम में बूंदाबांदी और हल्की बारिशों का सिलसिला जारी रहा। और आपको बता दूं कि रियासत जम्मू कश्मीर में कश्मीर डिवीजन में इस वक्त जो बारिशों का सिलसिला है उससे गुलमर्ग में जो रिकॉर्ड की गई बारिश है वो 96 मिलीमीटर रात को रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा कुपवाड़ा में 42, श्रीनगर शहर और बाकी इलाकों में भी बारिशों का सिलसिला जारी है। एडवाइजरी आपको बताएं कि लिदर नाले के आसपास पहलगाम के इलाके में ट्रैफिक कंट्रोल रूम ने एडवाइजरी जारी की है कि इस इलाके में खासकर बच्चों को लिदर नाले के आसपास न जाने दें, जबकि मकामी बस्तियों को एहतियात बरतने की सलाह दी गई। गुरेज के ऊपरी इलाकों, बाड़ीपोरा गुरेज के ऊपरी इलाकों से ये खबर भी अखबार में लगी है कि ऊपरी इलाकों में दरमियानी दर्जे की रात को बर्फबारी हुई, यानी अभी जून के बाद भी अभी मौसम जो है वापसी नहीं कर रहा है। इसके अलावा रियासी गवर्नर सत्यपाल मलिक आज 12 बजे SKIC श्रीनगर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। और ट्रैफिक के हवाले से ये खबर कि श्रीनगर जम्मू कौमी शहर पर ट्रैफिक जो है छोटी बड़ी गाड़ियों के लिए अगरचे 2 तरफा होगा, लेकिन माल बरदार और बड़ी गाड़ियों के लिए आज जम्मू से श्रीनगर ट्रैफिक जो होगा वो चलता नजर आएगा। मकामी अखबारात से ये थी आज की सुर्खियां। वापस चलते हैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमान शेख मोहम्मद यूसुफ साहब के पास। यूसुफ साहब, हड़ताल एक ऐसा अब हथियार बन चुका है कि जिससे अपनी आवाज़ को मौसर करने का जरिया बताया जा सकता है, लेकिन जो आज आम लोगों को मुश्किलात होंगे उसको आप किस तरह से जस्टिफाई करेंगे? देखिए जी, मैंने पहले ही कहा है कि ये जो हमारा सेक्टर है, ट्रांसपोर्ट सेक्टर, ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है रियासती माशियत में, लेकिन इसको इग्नोर किया जा रहा है। हमने पहले ही कहा है, हम माजरत खा है आवाम से, हम माजरत चाहते हैं, लेकिन हमें कोई शौक नहीं था हड़ताल करने का, हमें गवर्नमेंट ने मजबूर किया है। आप देखिए, इन्होंने आज एक टोल प्लाजा औंतीपोरा में लगाया है और उस टोल प्लाजे में जो हमारी कमर्शियल गाड़ी जाती है उसको बस के लिए 285 रुपया, मिनी बस के लिए 285 रुपया, ये जो सोमू तवेरा है उनके लिए 185 रुपया, सिंगल ट्रिप के लिए आने जाने के लिए वो फिर दुगना होता है। तो वो भी हमारे लिए एक वबाली जान, हम उनके लिए टोल प्लाजा वालों के लिए हमें कमाना है,
ہمیں کس کو دینا ہے, ہمیں اپنے عیال کی کفالت کرنے نکلے ہیں, ہمیں بینکوں کا قرضہ ہے, لیکن گورنمنٹ ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے. ان کے پاس کوئی ٹرانسپورٹ پالیسی ہے ہی نہیں گورنمنٹ کے پاس. تو شیخ صاحب کیا مانے کہ گورنمنٹ کی پالیسی ناقص ہونے کی وجہ سے آپ لوگ جو ہیں آپ اس سفر کر رہے ہیں اس وقت پالیسیوں کو لے کر؟ پہلے ٹرانسپورٹ یارڈ کو منتقل کیا گیا, شہر میں کافی معاملات چھائے رہے, حالانکہ بعد میں اس وقت کی سی ایم نے کہا کہ یہ کورٹ کا فیصلہ ہے اور اس کو اور امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اب جو ٹرانسپورٹر ہڑتال پہ ہیں, کیا یہ پورا جموں کشمیر میں اس کے تمام ممبران آپ کے ساتھ ہیں؟ جی, ہمارے ساتھ جموں بھی ہے, جموں کے ٹرانسپورٹر بھی ہمارے ہیں, کیونکہ یہ تو ریاست کا مسئلہ ہے, ریاستی ٹرانسپورٹروں کا مسئلہ ہے. یہ ایک انسانیت کا مسئلہ تھا ہمارے لیے. ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں اتنے ظلم ستم, اتنے خرچہ جات. ہماری گاڑیوں میں جو پینک, انہوں نے ایک عالمی ایتھرائز کیا ہے ایک ڈسٹریبیوٹر کو یہاں پہ, جو 16,500 روپیہ وہ بولتے ہیں اس پینک بٹن کا اور ان کا وہ ڈیوائس جو ہمیں بول رہے ہیں لگانے کے لیے. تو یہاں سے ہماری گاڑیوں کی کنڈمنیشن بھی جاری ہے. تو 25 سالیہ گاڑی کنڈم ہو رہی ہے, تو اس میں 4 مہینے کے بعد کوئی گاڑی کنڈم ہوگی, وہ 20,000 روپیہ لگائے گا, 20,000 روپیہ وہ 4 مہینے کمائے گا ہی نہیں. اس کو بہتر ہے وہ گاڑی بند کرتا ہے, جس سے عام لوگ سفر کر رہے ہیں. ہم تو اگر مانیں کہ آج کی اس علامتی ہڑتال کے بعد بھی سرکاری معاملات آپ کے ساتھ طے نہیں ہوتے ہیں, تو کیا پروگرام ہوگا اس کے بعد؟ ہم نے اپنے کاؤنٹر پارٹ جموں والوں سے بات کر کے, ان کے ساتھ میٹنگ کر کے ہم نے یہ فیصلہ لیا ہے. یہ تو ہم نے ایک علامتی ہڑتال 1 دن کے لیے کی ہے آج. اس کے بعد اگر گورنمنٹ نے ہمارے مطالبات پر غور نہیں کیا گیا تو ہم انڈیفینٹ سٹرائک پہ جائیں گے, جس کی ساری ذمہ داری گورنر انتظامیہ پہ ہوگی. تو کوئی آلٹرنیٹ اور بھی ہے کہ ہم اس سے پہلے کہ پورا چکا جام کریں, چونکہ پہلے سے ہی نیشنل ہائی وے پہ کہہ رہے ہیں کہ کافی زیادہ معاملات ہیں, جو ٹرکس وغیرہ وہاں سے آتے ہیں انہیں بھی کافی زیادہ ٹول وغیرہ دینا پڑتا ہے اور باقی بھی چیزیں ہیں, تو ان حالات میں اسٹیٹ کو کیسے چھوڑ دیں گے جو پہلے سے مشکلات ہیں؟ دیکھیے آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ کتنی زیادتیاں ہو رہی ہے کشمیر میں ٹرانسپورٹروں کے ساتھ. آپ دیکھ لیجئے, یہاں جموں والے آتے ہیں, لداخ والے آتے ہیں, وہ ہر ایک سائٹ سین پہ جاتے ہیں, لیکن کشمیر کی کوئی گاڑی جو لداخ میں جاتی ہے, لداخی اس کو بولتے ہیں بھائی آپ گاڑی یہاں کھڑی کرو, ہمیں سائٹ سین جانا ہے. اور یہاں لداخ کی گاڑی آتی ہے, وہ فورسز نے ہماری گاڑی لی تھی الیکشن کے دوران, تو ان کو سونمرگ سے گمری میں اتارے گئے سواریاں, اور انہوں نے لداخ کی ٹرانسپورٹر نے اپنی گاڑیوں میں ان کو بٹھایا, اور ہمیں کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے. تو آخر پہ کیا میسج ہوگا آپ کا کہ آج جو ہڑتال ہے اس سے کیا مثبت نکالا جا سکتا ہے؟ ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ جو ہمارے جو جائز مطالبات ہیں ان پہ غور کیا جائے, تاکہ عوام اور ٹرانسپورٹر, عوام کو بھی گوناگون مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس وقت, اور ہم بھی مشکلات میں ہیں, ٹرانسپورٹر بھی. اس کے لیے گورنمنٹ کو ایک متبادل ہمارے جو جینوئن ڈیمانڈس ہیں وہ ماننے چاہیے. اور اگر آپ دیکھیے آٹو والے, ان کے لیے 40 جب ہمارا یہ شفٹنگ ہوا تھا باریم پورہ میں, تو کوڈ ڈائریکشن ایک آئی تھی کہ ان آٹوز کے لیے 40 ڈیزگنیٹڈ بنانے چاہیے سٹینڈز, لیکن آج تک وہ بھی نہیں, 2 سال ہو گئے اس کوڈ ڈائریکشن کو. تو امید کرتے ہیں کہ شیخ صاحب, امید کرتے ہیں کہ یہ معاملات جو ہیں بہت جلد حل ہویں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ آج ہمارے ساتھ صبح اسٹوڈیو میں جوائن کرنے کے لیے. جی سلام کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, اس کے ساتھ ہی جموں کشمیر سے آج سلام کشمیر میں آج کا شمارہ بس اتنا ہی. کل 9 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی, جبکہ جی سلام پہ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا.